हॉर्टिकल्चर एजेंसी के शोबा मार्केटिंग में 4 साल के दौरान 17 करोड़ रुपए से जायद की मुबैना खुर्द-बुर्द, और ये सब ऐसे फंड्स में जो शहर की खूबसूरती पर खर्च होने थे। तो सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ चंद अफराद का फ्रॉड है या एक पूरा सिस्टम फेलियर है? इस मामले पर मजीद तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन किया नुमाइंदा मुल्तान ज़हीर अब्बास ने। ज़हीर, सबसे पहले तो ये बताएं ना कि आखिर 4 साल तक 17 करोड़ रुपए की खुर्द-बुर्द कैसे होती रही और क्यों किसी को इस हवाले से खबर तक नहीं हो सकी है? जी शुक्रिया फरदाना। अगर बात की जाए हार्टिकल्चर एजेंसी के शोबा मार्केटिंग की, तो ये कोई पहला वाकया नहीं है कि इस शोबे में बड़े पैमाने पर माली बेज़ाब्तियां सामने आई हैं। आपको याद होगा गाए बगाए हम अपने इस प्रोग्राम में भी निशानदेही करते रहे। अब मामला ये है कि ये जो 4 सालों के दौरान बड़ा फ्रॉड सामने आया है, इस पर जो इस महकमे के सरबराह हैं उनकी तरफ से एक इंक्वायरी जो है महकमाना शुरू की गई थी। उस इंक्वायरी में पिछले 4 साल का रिकॉर्ड जो है वो तहवील में लिया गया था, जिसके बाद पता चला था कि तकरीबन 30 करोड़ रुपए से जायद की माली बेज़ाब्तियां सामने आई हैं। अच्छा। जिसके बाद ये जो रेफरेंस है ये एंटी करप्शन को भेजा गया था। जुलाई में ये जो रेफरेंस है वो एंटी करप्शन में गया। एंटी करप्शन के जो डायरेक्टर हैं उनकी जानब से 2 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई, जिसने इब्तदाई इंक्वायरी शुरू की। इंक्वायरी टीम ने तमाम रिकॉर्ड जो है वो PHA से अपनी तहवील में लिया। जिन पर इल्जामात थे, जिन अफसरान पर, मुलाजमीन पर, उनसे भी उन्होंने पूछगछ की, उन्हें अपने दफ्तर में तलब किया और तमाम तर जो इब्तदाई इंक्वायरी है वो मुकम्मल की। इब्तदाई इंक्वायरी की जो फाइंडिंग है उसके मुताबिक 17 करोड़ रुपए से जायद की जो माली बेज़ाब्तियां हैं, जो फ्रॉड है वो साबित हो चुका है। जिसके बाद एंटी करप्शन ने जो है वो मुकदमा दर्ज किया है, जिसमें जो शोबा मार्केटिंग के डायरेक्टर हैं, दीगर जो 2 मुलाजम हैं, उनके खिलाफ जो है वो FIR दर्ज की गई है, जबकि 3 ऐसे मुलाजमीन हैं जिनके किरदार का तयन करने की हदायत की गई है। अब जैसे ये तहकीकात आगे बढ़ेंगी तो जो बाकी 3 मुलाजमीन हैं उनके किरदार का भी तयन हो जाएगा। अब होता कुछ इस तरह से रहा है कि यहीं पर रुक जाइए, एक सवाल का जवाब दीजिए पहले, क्योंकि 4 साल का अरसा गुजरा। हॉर्टिकल्चर एजेंसी के शोबा मार्केटिंग में हमने देखा कि मुबैना खुर्द-बुर्द के कितने मामलात सामने आए, लेकिन ये सब मामलात जब हो रहे थे, इंटरनल ऑडिट सिस्टम उस वक्त कहां पर था और उसने उस वक्त ही बर वक्त अलर्ट क्यों नहीं किया इस हवाले से? जी गाए बगाए ऑडिट रिपोर्ट्स में भी ये इंकशाफ सामने आया था कि शोबा मार्केटिंग जो है उसमें मुबैना तौर पर खुर्द-बुर्द होती है। जो सालाना पब्लिसिटी का ठेका है वो भी कम रेट्स पर नीलाम होता है। सेल्फ जो रिकवरी की जाती है उसमें भी बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तियां होती हैं, मगर जो वो ऑडिट हुकाम की रिपोर्ट्स होती हैं उसको फाइलों में दफन कर दिया जाता है। उस पर कोई किसी किस्म का एक्शन नहीं होता था, जिसकी वजह से ये मामला जो है वो दबा रहा। अब जो मौजूदा सरबराह है हार्टिकल्चर एजेंसी के, वो जब आए तो उन्होंने इस मामले की तहकीकात करवाई, क्योंकि बड़े पैमाने पर ऑडिट हुकाम ने संगीन बेज़ाब्तियों की निशानदेही कर रखी थी। इसके साथ साथ मुख्तलिफ फोरम पर जो है ये आवाजें उठ रही थी कि जो हार्टिकल्चर एजेंसी का शोबा मार्केटिंग है उसमें बड़े पैमाने पर खुर्द-बुर्द हो रही है। उसके बाद महकमाना इंक्वायरी जो है उसका आगाज किया गया था। जो महकमाना इंक्वायरी हुई उसमें बड़े पैमाने पर निशानदेही की गई कि किस तरह से जो पब्लिसिटी ठेका है उसमें कैसे खुर्द-बुर्द की जा रही है, जो सरकारी फीसें वसूल की जाती हैं मुख्तलिफ दुकानों के रेंट की सूरत में हो या फिर पब्लिसिटी के ठेके के जो सेल्फ इनकम है, तो इस तरह के जो मामलात हैं वो सामने आए। से जो 1% हॉर्टिकल्चर फंड दिया गया था उसे प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर की पब्लिसिटी फीस में एडजस्ट कर दिया गया था। तो ये जो एडजस्टमेंट की गई है ये तो खुल्लम खुल्ला रूल की वायलेशन है। अजी देखें, अब होता क्या है कि जब भी बात की जाती है हार्टिकल्चर एजेंसी के अफसरान से, तो वो एक ही रोना रोते हैं कि मुख्तलिफ जो महकमे हैं वो उन्हें हार्टिकल्चर फंड जो होता है, मुख्तलिफ जो तरक्याती काम होते हैं उसमें 1% जो है वो हार्टिकल्चर फंड होता है, जिसके तहत जो PHA उसने ब्यूटिफिकेशन का काम मुकम्मल करना होता है, पौधे लगाने होते हैं। तो ये जो फंड है वो काफी अरसे से कई महकमे दे नहीं रहे थे। ये मौकफ था हार्टिकल्चर एजेंसी के अफसरान का। अब देखें कि जैसे किसी महकमे ने पैसे दिए, 2 करोड़ वासा की जानब से आया, तो वो 2 करोड़ रुपया मुबैना तौर पर खुर्द-बुर्द कर लिया गया। खुर्द-बुर्द कैसे किया गया कि 2 करोड़ जो है वो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर जो है उसकी रकम में एडजस्ट किए गए और उसने जो 2 करोड़ जमा करवाया वो मुबैना तौर पर हड़प कर लिया गया। अब अंदाजा करे जो कॉन्ट्रैक्टर ने इनको दिया वो 2 करोड़ जो ये खा गए। जो 2 करोड़
جی یہ جو واسا سے آئے وہ تو چیک کی صورت میں آئے نا، اس کو تو ایڈجسٹ کر لیا گیا پبلسٹی فیس کی مد میں. اب جو پبلسٹی جی وہ ادھر ایڈجسٹ ہو گئے. اب ریکارڈ اپنی طرف سے انہوں نے کلیئر کر لیا، لیکن جو ٹھیکیدار تھا اس نے پبلسٹی کے جو 2 کروڑ دیے وہ کیش کی صورت میں دیے. جب وہ کیش کی صورت میں دیے تو وہ مبینہ طور پر افسران نے خرد برد کر لی. یہ صرف 2 کروڑ کا معاملہ نہیں ہے، مجموعی طور پر اگر بات کی جائے تو اس کرپشن کے معاملے کا جو حجم ہے وہ 17 کروڑ روپے ہے. 17 کروڑ روپے سے زائد کی بے ضابطگیاں اسی طرح کی گئی ہیں کہ یہاں کی رقم اسے ظاہر بھی تو کیا گیا ہوگا نا کہ بھئی یہ کروڑوں کی فیس جو ہے وہ ہمیں کیش کی صورت میں ملی ہے، تو پھر یہ رقم آفیشیل اکاؤنٹس میں کیوں جمع نہیں کروائی؟ اس کا کیا جواز پیش کیا گیا؟ جی کوئی اگر جواز پیش کیا جاتا تو اینٹی کرپشن کی جانب سے ایف آئی آر جو ہے ان افسران کے خلاف، ملازمین کے خلاف درج نہ کی جاتی. صاف ظاہر ہے یہ فراڈ جو ہے وہ بے نقاب ہوا ہے. اینٹی کرپشن کی جانب سے جب انکوائری کی گئی، جب سارا ریکارڈ تحویل میں لیا گیا تو پتا چلا کہ اگر یہ پیسے واسا کے آئے ہیں تو وہ کہیں اور ایڈجسٹ کیے گئے، کیش کی صورت میں رقم جو وہ جیبوں میں بھر لی گئی ہے. یہ صرف اس طرح کا ایک معاملہ نہیں ہے. اس میں اگر مزید بات کی جائے تو پبلسٹی فیس کے 1 کروڑ 90 لاکھ روپے جو ہیں وہ غلط طور پر کینٹین، پارکنگ سٹینڈز اور دکانوں کے کرائے میں ایڈجسٹ کیے گئے. اب دیکھیں کہ یہ 1 کروڑ 90 لاکھ ادھر ایڈجسٹ کر دیا گیا کہ یہ ہمیں کرایہ آیا ہے کینٹین کا، دکانوں کا، پارکنگ سٹینڈ کی نیلامی سے اتنا پرافٹ ہوا ہے. لیکن اب دوسری طرف انہوں نے کیا کیا کہ وہ جو رقم تھی وہ کیش کی صورت میں دکانوں سے وصول کی گئی. اسی طرح جو پارکنگ سٹینڈ کا ٹھیکیدار اس سے کیش کی صورت میں رقم لی گئی اور وہ رقم مبینہ طور پر خرد برد کی گئی. ایک طرف جو چیک آتے تھے وہ دوسرے کھاتے میں ایڈجسٹ کر لیے جاتے تھے اور جو دکانوں کے کرائے ہیں وہ صاف در وہ کیش کی صورت میں لیے جاتے تھے اور مبینہ طور پر رقم جو ہے وہ خرد برد کر لی جاتی تھی. مجموعی طور پر اگر میں نے جس طرح بتایا کہ 17 کروڑ پیسے زائد کی کرپشن جو ہے وہ اینٹی کرپشن میں ثابت ہو چکی ہے، جس کے بعد ایف آئی آر درج کی گئی ہے. 3 جو افسران ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ہے، جبکہ 3 دیگر جو ملازمین ہیں ان کے کردار کا تعین کیا جائے گا. اب یہ باضابطہ تحقیقات کا اینٹی کرپشن کی جانب سے آغاز کر دیا گیا ہے. اس میں مزید طلبیاں ہوں گی، مزید جو ہے وہ ریکارڈ جمع کیا جائے گا. اس کے بعد تعین کیا جائے گا کہ دیگر جو مارکیٹنگ کے 3 ملازمین ہیں کیا وہ بھی ملوث ہیں. بہرحال 3 جو ملازمین ہیں جو اس میں مارکیٹنگ کے ہیڈ سمیت ان پر جو ہے وہ ثابت ہو چکا ہے کہ انہوں نے 4 سالوں کے دوران 17 کروڑ روپے سے زائد کی کرپشن کی ہے. ٹھیک ہے. اچھا ظہیر یہ بھی بتائیے کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ 1 کروڑ 30 لاکھ روپے جو ہیں وہ جناب پاک گیمز کے کانٹریکٹر کو دینے کی کوشش کی گئی تھی، اور یہ جو کوشش کی جا رہی تھی تو ہم اس کو کیا کہیں، کیا یہ فیورٹزم کی واضح مثال نہیں ہے؟ یہ ہوتا یہی رہا ہے نا کہ اپنے جو فیورٹ ٹھیکیدار ہیں ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے جب بھی پبلسٹی کا ٹھیکہ دیا جاتا تھا جو مارکیٹ سروے اس سے ہٹ کر دیا جاتا تھا. دوسری جانب جو پنجاب حکومت کے وضع کردہ قوانین ہیں اس کے مطابق جب بھی آپ نے سالانہ ٹھیکہ کرنا ہوتا پبلسٹی کا تو اس میں 10% اضافہ لازمی ہونا چاہیے. مگر ہم نے دیکھا کہ پچھلے 3 سے 4 سال کے دوران جو پی ایچ اے کا ٹھیکہ تھا پبلسٹی کا وہ صرف اور صرف 1 سے 2% اضافے کے بعد سالانہ بنیادوں پر ہوتا رہا. اب یہ جو پچھلے سال ٹھیکہ ہوا تھا وہ 22 کروڑ میں ہوا تھا. جب ان افسران کی مبینہ بے ضابطگیاں سامنے آئیں کہ کس طرح سے ٹھیکیداروں کو فائدہ دیا جا رہا ہے، انکوائری ہوئی، اس کے بعد اینٹی کرپشن نے بھی ابتدائی انکوائری مکمل کی، ایف آئی آر درج کی، تو پتا چلا کہ یہ جو ٹھیکہ تھا اس میں بڑے پیمانے پر خرد برد ہوتی تھی. دوسری جانب اس کا دوسرا پہلو دیکھیں کہ پچھلے سال جو ٹھیکہ 22 کروڑ کا ہوا، اس سال وہی پبلسٹی کا ٹھیکہ جو ہے وہ 34 کروڑ کا ہوا ہے. اندازہ کریں کہ جب ان افسران کو مائنس کیا گیا، عہدوں سے ہٹایا گیا، تو اس کے بعد جب نیا ٹھیکہ کیا گیا تو اس میں 12 کروڑ پیسے زائد کی آمدن جو ہے وہ ہارٹیکلچر ایجنسی کے شعبہ مارکیٹنگ کو متوقع ہے.